आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो सूरतुल फातिहा के हवाले से है और ख़ास तौर पर इसकी आयत नंबर 5 जो कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन है। इंशाल्लाह इसकी मुकम्मल तफसीर कुरान और अहदीस से जानेंगे। इसके हवाले से जिन लोगों को फ़ायदा हासिल हुआ उनके सच्चे वाक़यात भी इसमें शामिल किए गए हैं, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगी कि कमेंट में अल्लाह करीम के नामों में से एक नाम लाज़मी लिखते हैं। नाज़रीन इकराम, आज हम जिस सूरह की बात कर रहे हैं वो कुरान करीम की सबसे पहली सूरह यानी सूरतुल फातिहा है। इसकी शान ये है कि अल्लाह ताला ने इसमें बेमिसाल कमालात जो हैं वो रखे हैं। ये वो सूरह है जिसे उम्मुल कुरान, उम्मुल किताब भी कहा गया है। इसका नुज़ूल मक्का मुकरमा में हुआ और ये कुरान की असास और बुनियाद है। उलमा ने सूरतुल फातिहा के 30 से ज़ायद नाम बयान किए हैं। इसमें से चंद क्या हैं? फातिहतुल किताब, उम्मुल कुरान, अस्सबअ मसानी, अश्शिफा, अर्रुक़या। कुरान करीम में अल्लाह ताला सूरह हजर में फरमाते हैं, वलक़द आतैनाका सबअम मिनल मसानी वल कुरआनिल अज़ीम। ए नबी, हमने आपको 7 बार दोहराई जाने वाली आयत और अजीम कुरान अता फरमाया। यहाँ सबा मसानी से मुराद सूरतुल फातिहा ही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन उम्मुल कुरान है, उम्मुल किताब है और सबआ मसानी है। एक और हदीस मुबारका में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ने तौरात और अंजील और ज़बूर में ऐसी सूरत नाज़िल नहीं की जैसी सूरतुल फातिहा है। ये सबआ मसानी है और कुरान अजीम है जो मुझे दिया गया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सूरतुल फातिहा पढ़ने वाले को हर बीमारी से शिफा मिल जाती है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हर किस्म की तारीफ़ अल्लाह ही के लिए है जो सारे जहानों का पालने वाला है। अर्रहमान रहीम, वो बेहद मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मालिक यौमिद्दीन, जज़ा के दिन का मालिक। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। इहदिना सिरातल मुस्तकीम, हमें सीधा रास्ता दिखा। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन, उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम फरमाया, ना कि उन लोगों का जिन पर तू गज़बनाक हुआ और ना ही गुमराहों का। बेशक इसको हर फ़र्ज़ नमाज की सूरतुल फातिहा को हर रकत में पढ़ा जाता है। ये दुआ है, कुरान की असल रूह है, दिल को सुकून, ज़ुबान को ज़िक्र और ज़िंदगी को रहनुमाई अता फरमाती है। ये शिफा है, बीमारियों से निजात है। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन एक सफ़र पर थे। एक कबीले के सरदार को बिच्छू ने काट लिया। सहाबा ने सूरतुल फातिहा पढ़कर दम किया तो वो फ़ौरन शिफायाब हो गया। ये सुनकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हें कैसे पता चला कि ये सूरत दम है? यानी सूरतुल फातिहा शिफा है और रूहानी इलाज भी है। सूरतुल फातिहा में हमें सिखाया गया है कि असल ताकत और मदद सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की है। सीधे रास्ते पर चलने की दुआ मांगनी चाहिए और हमेशा अपनी ज़िंदगी को अल्लाह की रज़ा के मुताबिक गुजारना चाहिए। ये सूरह जो सूरतुल फातिहा है, इसकी जो आयत मालिक यौमिद्दीन यानी जज़ा और सज़ा के दिन का मालिक, ये आयत सूरतुल फातिहा का मरकज़ी नुक्ता है जो हमें आखरत, जवाबदेही, हकीकी इंसाफ की तरफ मुतवज्जे करती है। इसमें मुकम्मल तफसीर क्या है कि मालिक अल्लाह ही क़यामत के दिन का मालिक है। वहाँ किसी बादशाह, वज़ीर, ताकतवर या दौलतमंद की कोई हैसियत नहीं होगी। यौमिद्दीन यानी दीन का मतलब बदला है, यानी वो दिन जब हर अमल का पूरा बदला दिया जाएगा। दुनिया में इंसान अपनी चालाकी से, दौलत से, ओहदे से, किसी भी चीज़ से बच निकलता है, लेकिन क़यामत के दिन अल्लाह ताला के सामने किसी को भागने की जगह नहीं मिलेगी। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह गाफिर में, लमनिल मुल्कुल यौमा लिल्लाहिल वाहिदिल क़हार, आज हुकूमत किसकी है? सिर्फ अल्लाह यकता और सब पर गालिब की। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला ने इस आयत को पढ़ते मालिक यौमिद्दीन तो इतना रोते कि कई बार बीमार हो जाते। सहाबा कराम पूछते, अमीरुल मोमिनीन आप क्यों रोते हैं? तो फरमाते, मैं सोचता हूँ कि कल क़यामत के दिन अल्लाह मुझसे पूछेगा और अगर मैं जवाब ना दे सका तो मेरा क्या हाल होगा। नमरूद ने कहा, मैं बादशाह हूँ,
حکومت میری ہے۔ لیکن جب ایک ننھی مکھی، ایک مچھر اس کے ناک میں گھسا اور اس کے دماغ تک پہنچا تو وہ تڑپنے لگا، زمین پر گرتا، سر کو دیواروں میں مارتا اور چیختا رہتا۔ اس کا غرور ختم ہو گیا اور ذلت اللہ نے اس کا مقدر بنا دیا۔ یہ سبق ہے کہ حقیقی بادشاہ صرف اور صرف اللہ ہے۔ آج کی جو آیت، جو وظیفہ ہے، وہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کا ہے۔ یہ سورۃ الفاتحہ کی آیت نمبر 5 ہے۔ ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ یہ آیت قرآن کی روح ہے۔ اس میں توحید، اخلاص، بندگی اور اللہ پہ بھروسے کا سبق ہے۔ اس کی مکمل تفسیر ہم جان لیتے ہیں کہ یا اللہ ایاک نعبد، ہم صرف تیری عبادت کرتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بندہ نماز، روزہ، حج، دعا، ذکر، قربانی، نذر و نیاز سب کچھ صرف اور صرف اللہ کے لیے کرے، کسی اور کے لیے نہیں۔ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، ہم صرف تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، یعنی کہ مشکلات، حاجات، رزق، شفا، دشمنوں سے بچاؤ، ہر معاملے میں صرف اور صرف اللہ سے رجوع کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں سورہ نساء کی آیت نمبر 36 میں فرماتے ہیں وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو۔ اور اسی طرح سورہ محمد کی آیت نمبر 7 میں اللہ فرماتے ہیں تنصروا اللہ ینصرکم، اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا۔ اسی طرح احادیث مبارکہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جب تم مانگو اللہ سے مانگو، جب مدد چاہو تو صرف اللہ سے مدد چاہو۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے اللہ فرماتا ہے میرا بندہ جب مجھ سے کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے اور میرے بندے کے لیے وہ ہے جو وہ مانگے گا۔ جب مسلمان غزوہ بدر میں 313 تھے اور کافر 1000 سے زیادہ، تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھا کر دعا کی، اے اللہ اگر یہ مٹھی بھر جماعت ہلاک ہو گئی تو قیامت تک تیرا نام لینے والا کوئی نہ ہوگا۔ اللہ نے فرشتوں کو نازل فرمایا اور مسلمانوں کو عظیم فتح عطا فرمائی۔ یہ ایاک نستعین کا زندہ ثبوت ہے۔ اسی طرح جب نمرود نے ابراہیم کو آگ میں ڈالا تو انہوں نے صرف یہ کہا حسبنا اللہ و نعم الوکیل، میرے لیے تو اللہ ہی کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے۔ اللہ نے آگ کو حکم دیا یا نار کونی بردن و سلاما علی ابراہیم، اور آگ ٹھنڈی ہو گئی۔ یہ اس آیت کا عملی نمونہ ہے کہ مدد صرف اور صرف اللہ سے مانگنی چاہیے تو اللہ آگ کو بھی ٹھنڈا فرما دیتے ہیں۔ جب فرعون لشکر کے ساتھ آیا اور بنی اسرائیل سمندر کے کنارے پر پھنس گئے، لوگ گھبرا گئے، حضرت موسیٰ نے کہا کلا ان معی ربی سیہدین، ہرگز نہیں، میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ ضرور راستہ دکھائے گا۔ اللہ نے سمندر کو پھاڑ دیا اور موسیٰ اور ان کی قوم کو بچا لیا۔ بے شک اللہ تعالیٰ سے جب مدد مانگی جاتی ہے تو اسی طرح اللہ راستے نکالتا ہے، آپ کی مدد کرتا ہے، جو ایاک نعبد و ایاک نستعین کا مصداق ٹھہرتے ہیں۔ ایک شخص کا گھوڑا جنگل میں کھو گیا، وہ بار بار پکار کر تھک گیا، آخر کار اس نے وضو کیا، 2 رکعت نفل نماز پڑھی اور کہا یا اللہ میرا سہارا صرف تو ہے۔ ابھی دعا ختم بھی نہیں ہوئی تھی کہ گھوڑا خود بخود واپس آ گیا۔ تو ان تمام تر واقعات سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ اصل عبادت صرف اللہ کے لیے کرنی چاہیے۔ نیت اگر خالص ہو تو اللہ مشکلات میں بھی انشاءاللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرماتے ہیں۔ انسان کو صرف اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ یہ آیت ہمیں توحید، عاجزی، اللہ پر اعتماد سکھاتی ہے۔ کچھ عام لوگوں کے واقعات بھی اس میں ہم شامل کرتے ہیں۔ ایک نیک خاتون سخت بیمار تھیں، علاج کے لیے استطاعت نہیں تھی، وہ بار بار کہتی رہتی ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ تو ہی شفا دینے والا ہے۔ چند دن بعد ایک ڈاکٹر خود ان کے گاؤں آیا اور مفت علاج کیا اور اللہ کے حکم سے وہ صحت یاب ہو گئی۔ ایک دیہاتی کا چھوٹا بیٹا گم ہو گیا، کئی دن ڈھونڈنے کے باوجود نہیں ملا۔ وہ ہر نماز کے بعد اخلاص سے سورۃ الفاتحہ پڑھ کر دعا کرتا، خاص طور پر ایاک نعبد و ایاک نستعین پر زیادہ دھیان دیتا۔ کچھ دن بعد اس کا بیٹا خود صحیح سلامت واپس آ گیا۔ لوگ حیران ہوئے، اس نے کہا میں نے کسی سے نہیں مانگا، صرف اللہ سے مدد مانگی۔ ایک مزدور کی آمدنی بہت کم تھی، وہ ہر صبح کام پر جانے سے پہلے سورۃ الفاتحہ پڑھ کر یہ دعا کرتا، یا اللہ میں صرف تجھ پر بھروسہ کرتا ہوں۔ کچھ عرصے بعد اسے ایک نیک شخص ملا جس نے اسے بہتر نوکری دلوا دی۔ مزدور کہتا ہے کہ یہ سب اللہ نے میری ایاک نستعین کی دعا سے کیا ہے۔ ایک چھوٹے بچے کو اکثر ڈراؤنے خواب آتے تھے۔ اس کی ماں نے اسے سونے سے پہلے سورۃ الفاتحہ پڑھنے کی عادت ڈال دی تھی اور کہا بیٹا مدد اللہ سے مانگو۔ کچھ ہی دنوں میں خواب آنا بند ہو گئے۔ بچہ کہتا ہے امی جب میں ایاک نستعین پڑھتا ہوں تو مجھے لگتا ہے اللہ میرے ساتھ ہے۔ بے شک یہ تمام تر واقعات ہمیں سکھاتے ہیں کہ انسان کو مخلوق سے امیدیں لگانے کی بجائے
खालिक पर भरोसा रखना चाहिए। आम लोगों के ये वाक़यात हमें यकीन दिलाते हैं कि अगर बंदा इखलास से अल्लाह की तरफ रुजू करे तो अल्लाह ज़रूर मदद करता है। सूरतुल फातिहा की ये जो आयत नंबर 5, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ये बेशक हमें सरासर अल्लाह से जोड़ देती है। हमारा राब्ता मुकम्मल अल्लाह से कायम कर देती है। ये आयत दरअसल बंदे की ज़बान से अल्लाह ताला की मदद और तवक्कुल का ऐलान है। जो बंदा इखलास के साथ इस आयत को पढ़ता है, अल्लाह इसके लिए गैब से मदद फरमा देते हैं। वजीफ़ा जान लीजिए, अच्छी तरह से नोट कर लें कि आपने करना क्या है। आपने किसी भी नमाज के बाद सूरतुल फातिहा 7 मरतबा पढ़नी है और उसके बाद अपनी हाजत के लिए दुआ करनी है। ख़ास तौर पर रिस्क, सेहत, दुश्मनों की शर से हिफाजत के लिए कोई भी आपका अमल है तो आप ये अमल कर सकते हैं। लेकिन अव्वल आखिर आपने 11-11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है और किबला रुख होकर बैठना है। फिर उसके बाद 101 मरतबा आपने यानी कि एक तस्बीह इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन की पढ़नी है। उसके बाद हाथ उठाकर आपने अल्लाह से दुआ करनी है, ए अल्लाह मैं तेरी ही इबादत करता हूँ और सिर्फ तुझ ही से मदद मांगता हूँ, मेरी हाजत पूरी फरमा। ये अमल आप कम से कम 21 दिन तक करें इंशाअल्लाह। 21 दिन में आपका हर मसला अल्लाह करीम हल फरमा देंगे, हर मुश्किल आसान होगी, रिज़्क़ के दरवाजे खुलेंगे, दुश्मनों के शर से निजात मिलेगी, दिल को सुकून और रूह को ताकत मिलेगी, दुआ कबूल होने की उम्मीद इंशाअल्लाह बढ़ जाएगी। जो लोग औलाद की नेमत से महरूम हैं, अगर वो इस अमल को करें किसी भी नमाज के बाद और फिर अल्लाह से दुआ करें तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला उनकी दुआ को ज़रूर कबूल फरमाएंगे। और अगर ज़्यादा असर चाहते हैं तो पानी पर दम करके उसको पी लें, इंशाअल्लाह अल्लाह करीम आप पर करम फरमाएंगे। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। इसके साथ इजाज़त चाहूँगी। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह हाफ़िज़।